बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। आज पूरी दुनिया की सबसे बड़ी खबर इजराइल का ईरान पर हमला है, और ये वो हमला है जिसमें 200 फाइटर जेट्स ने हिस्सा लिया। इस ऑपरेशन को द राइजिंग लायन का नाम दिया गया और 100 से ज़ायद टारगेट्स को ईरान के जो है वो इसमें हम देखते हैं कि हिट किया गया है, और जो टॉप मिलिट्री लीडरशिप है उनको शहीद किया गया है। अब इसमें अगर सर फहरिस्त हम बात करें तो मेजर जनरल हुसैन सलामी का नाम आता है, जो कि कमांडर इन चीफ ऑफ द इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर थे। फिर इसके अलावा चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बघेरी शामिल थे। मेजर जनरल गुलाम अली राशिद कमांडर ऑफ द खत्मुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स, मेजर जनरल आमिर अली हाजीजादे IRGC's एयर डिफेंस के जो हेड थे, और साथ ही साथ दो बहुत ही रिनाउंड इनके जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे उनको शहीद किया गया। फरीदून अब्बासी जो कि एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ईरान के हेड भी थे, और मोहम्मद मेहदी तेहरानसी जो कि फिजिसिस्ट थे, न्यूक्लियर साइंटिस्ट भी थे। अब इसका मकसद क्या है? ऑब्वियसली हर तरफ यही बात हो रही है। एक ऐसे टाइम पे जब अमेरिका बार बार ईरान को कहता रहा कि हम आपको मुज़ाकराती टेबल पे लाना चाहते हैं, मुज़ाकरात शुरू हो चुके थे, छठा राउंड जो है वो 2 दिन के बाद होने जा रहा था, और उसका मकसद क्या था कि जो ईरान की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ हैं उसको रिस्ट्रिक्ट करना है, या ईरान को इस हद तक मजबूर करना है कि वो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम से दस्तबरदार हो जाए। अब ये जो हमला किया गया है, इससे ऑब्वियसली निगोशिएटिंग टेबल पे आने वाली कहानी तो बहुत पीछे रह जाती है। लेकिन अगर आपको याद हो, आज सुबह जब इस पे फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल आना शुरू हुआ इस हमले के बाद से, तो मुझे याद है US सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का जो पहला बयान आया था वो ये था कि जी द यूनाइटेड स्टेट्स हैज़ नथिंग टू डू विद दिस, ये इजराइल ने अटैक किया है और ईरान जो है वो अपनी रिटेलिएशन में US के जो एसेट्स हैं, जो हमारे लोग हैं, उनको निशाना ना बनाए। लेकिन उसके बाद बहुत सारी चीज़ें तब्दील हुई। ईरान की तरफ से जो रिटेलिएशन दिखाई गई वो शायद इतनी ज़्यादा नहीं थी, इस बड़े पैमाने पर नहीं थी, कि उसके बाद तमाम लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा जुर्रतमंदाना बयानात जो हैं एक तरह से देखा जाए तो देना शुरू हो गए। 100 ड्रोन्स का जिक्र किया जा रहा है, गो कि एक ईरानी ऑफिशियल इसको डिनाई भी कर रहे हैं कि ये रिटेलिएशन हमारी तरफ से नहीं हुई है। लेकिन जो खबरें आ रही हैं, जो सोर्सेज, जो इंटरनेशनल मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है कि जी रिटेलिएशन में 100 ड्रोन्स जो हैं वो इजराइल की तरफ भेजे गए, लेकिन इजराइल से बहुत दूर ही उनको इंटरसेप्ट कर लिया गया, और इसमें इजराइल का कोई भी बाल बीका नहीं कर सके जो भी रिटेलिएशन ईरान ने इसमें दिखाई है। अच्छा, अब ये जो न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया गया, स्पेशली जो एक बहुत बड़ी न्यूक्लियर फैसिलिटी है नतांज में, उसको अटैक किया गया है। अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है, इनफैक्ट इजरायली कुछ एनालिस्ट हैं वो भी ये बात कर रहे हैं दैट वाइल इजराइल मे बी केपेबल ऑफ इन्फ्लिक्टिंग severe damage on Iran's nuclear program, but हमारे पास क्या वो हथियार हैं जो ईरान के न्यूक्लियर साइट को एक्चुअली, जहां पर ये यूरेनियम इनरिचमेंट की बात की जाती है, वहां तक निशाना बना सकते हैं, क्योंकि वो ज़मीन में बहुत गहरे हैं। एंड इनफैक्ट जो यूनाइटेड नेशंस के एक फॉर्मर वेपन इंस्पेक्टर हैं, स्कॉट रेटर, बहुत मशहूर, वो अक्सर इस पे बात भी करते हैं, उन्होंने इनफैक्ट नाम लेके बताया है कि आखिर अमेरिका के पास कौन से वो 2 हथियार हैं, 2 वेपन्स हैं। इजराइल नहीं, अमेरिका का नाम लेके उन्होंने बताया है कि अगर वो इस्तेमाल हो तभी आप एक न्यूक्लियर फैसिलिटी को टारगेट कर सकते हैं, अदरवाइज कन्वेंशनल वेपन से इस को हासिल करना, इस मकसद को हासिल करना पॉसिबल नहीं है। अब उन्होंने इसमें जिक्र किया कि जी अमेरिका के 2 न्यूक्लियर हथियार ऐसे हैं, B-61-12 ग्रेविटी बॉम्ब, एंड सेकेंड वन इज W-76-2 लो यील्ड न्यूक्लियर वॉरहेड, जो कि पहले से ट्राइडेंट सबमरीन पर ऑपरेशनल हैं और लॉन्च के लिए तैयार हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या मामलात या नौयत इस हद तक भी जा सकती है कि इन हथियारों का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, क्योंकि वो बार बार कह रहे हैं कि न्यूक्लियर हथियार के बगैर आप ईरान की न्यूक्लियर साइट्स को, न्यूक्लियर प्रोग्राम को निशाना नहीं बना सकते, क्योंकि वो ज़मीन के बहुत नीचे, बहुत गहरे हैं। अब ईरान ने ऑब्वियसली ऐलान किया है कि वो रिटेलिएट करेंगे, बदला लेंगे। अब इस पे ये बात भी हो रही है कि वो बदला आखिर क्या हो सकता है। दूसरी तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप जो कि मुज़ाकरात की बात तो करते रहे और ईरान को कहते रहे कि हम आपको एटॉमिक बॉम्ब बनाने की इजाज़त नहीं दे सकते, उनकी तरफ से जो बयान आया उसको ऑब्वियसली एक धमकी से कम नहीं लिया जा सकता।
उनका जो पहला बयान था कि आई थिंक इट्स बिन एक्सेलेंट, वी गेव देम अ चांस एंड दे डिडंट टेक इट, they got hit about as hard as you are going to get hit and there is more to come. यानी वो आपको बता रहे हैं there is more to come, a lot more. ये उन्होंने एक इंटरव्यू के अंदर बात की. और दूसरी चीज़ ये कि आज अगर आप देखें तो उन्होंने कहा था कि जी मैंने अल्टीमेटम दिया है, मैंने डेडलाइन दिया है ईरान को 60 दिन की, 2 महीने की, और आज वो कहते हैं कि जी 61वां दिन था. 2 months ago I gave Iran a 60-day ultimatum to make a deal and they should have done it. Today is day 61. Now they have perhaps a second chance. वो second chance वो ईरान को क्या मौका दे रहे हैं? वो यही कह रहे हैं कि जी आप अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम से दस्तबरदार हो, हमारी बात माने, गिव अप करें और जो हम कह रहे हैं उसी पर अमल करें. अब इन तमाम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे. अब आलमी जो दुनिया है, बार बार बात की जाती है कि ईरान शायद अकेला वो मुल्क था जो, चलें आप उस पर डिबेट कर सकते हैं कि जी इस नौइयत तक का नहीं था, इस लेवल तक का नहीं था, कोई बड़े स्केल पे नहीं कर रहे थे, लेकिन हल्का फुल्का जो भी वो कर सकते थे वो कर रहे थे. बाकी जो इस्लामी ममालिक हैं कहीं पर वो इस मामले में तो सपोर्ट उनको एटलीस्ट नहीं कर रहे थे. मिलिटरली अगर आप बात करें, एज फार एज इजराइल इज़ कंसर्न्ड, ईरान अकेला वो मुल्क था जो लगा हुआ था इस मामले पे. और अब क्या रिएक्शन आएगा, अब क्या ताउन या हिमायत मिल सकती है ईरान को बाकी दुनिया की, इस पे भी बात करेंगे. आज मुझे ज्वाइन करें लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद खान, फॉर्मर प्रेसिडेंट नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी. डॉक्टर कमर चीमा, माहिर हैं आप आलमी उमूर के. और हमारे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर अशरफ जहांगीर काजी, फॉर्मर डिप्लोमेट हैं. थैंक यू वेरी मच जेंटलमैन फॉर ज्वाइनिंग मी टुडे ऑन द शो. एम्बेसडर साहब, आई वुड लाइक टू स्टार्ट विद यू. सर, ये बताइएगा कि अब ऑब्वियसली मुज़ाकरात जैसे तैसे भी थे शुरू हो चुके थे, और इतवार को अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का ये 6th राउंड भी होने जा रहा था. इससे 2 दिन कबल इजराइल का इस तरीके से ईरान पर हमला कर देना कितना मायने खेज है, और क्यों आपको लगता है कि इजराइल ने यही वक्त चुना है इस हमले के लिए? जी शुक्रिया, मुझे आपने अपने प्रोग्राम पे बुलाया है. और मैं मिलिट्री एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, लेकिन डिप्लोमेटिकली मैं ये अर्ज़ करूँगा कि बहुत पहले ईरान और अमेरिका के दरमियान एक एग्रीमेंट तय पाया था जिसको JCPOA कहते हैं, जॉइंट कोऑपरेशन प्लान ऑफ एक्शन, जिसके मुताबिक उनके वो न्यूक्लियर डील हो चुका था. और फिर जब ट्रंप आया तो ट्रंप ने यूनिलैटरली अमेरिका को उस एग्रीमेंट से निकाला जो इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ था, क्योंकि वो इंटरनेशनल एग्रीमेंट था. और ईरान इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक वो अपने वो न्यूक्लियर एनर्जी बना रहे थे, डेवलप कर रहे थे विद इन द बाउंड्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ. और उन्होंने वो बम बनाना जो है, उन्होंने कहा उसकी कैपेबिलिटी वो ज़रूर बनाएंगे लेकिन वो बम नहीं बनाएंगे. उनका ये दावा था ईरान का. लेकिन जब ट्रंप ने विड्रॉ किया उस JCPOA से और बाद में आया, उन्होंने कहा कि न सिर्फ जब हम आएंगे इसको बहाल करने के लिए हम मज़ीद शराइत डालेंगे विच ईरान हैज़ टू एक्सेप्ट. ये बिल्कुल गैर आइनी, गैर क़ानूनी था. और अब जो इसराइल ने हमला किया है ये हर लिहाज से मुजरिमाना है, हर लिहाज से. और आपको शायद इल्म हो कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद न्यूरम्बर्ग ट्रायल्स जब हुए तो वहाँ न्यूरम्बर्ग ट्रायल के जो जस्टिस थे उन्होंने ये फ़ैसला किया कि इंटरनेशनल रिलेशंस में सबसे बड़ा क्राइम, जुर्म वो तब होता है जब एक मुल्क बग़ैर किसी जवाज़ के दूसरे मुल्क पे हमला करता है. और यही हुआ है इसराइल के साथ. क्योंकि ईरान वाज नॉट थ्रेटनिंग इसराइल. ईरान ने तो कहा था कि दे आर विलिंग टू साइन इवन अ न्यू और जॉइन न्यूक्लियर वेपन्स फ्री जोन इन द मिडल ईस्ट, जो अरब ममालिक की तरफ से आया हुआ था. तो अगर वो न्यूक्लियर वेपन्स फ्री जोन
के मेंबर बन जाते तो फिर ईरान वुड हैव डिस्कार्डेड इट्स न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम, लेकिन उसके लिए ये ज़रूरी था कि इजराइल वुड ऑल्सो ज्वाइन, क्योंकि वो मिडल ईस्ट के लिए था। लेकिन अमेरिका की वजह से, और अमेरिका और इजराइल जो है वो ये चाहते थे कि सिर्फ और सिर्फ इजराइल जो है न्यूक्लियर वेपन्स पावर हो, ताकि वो अमेरिका की वो सैतरत यानी कि डोमिनेंस सुजरेनिटी ओवर द इंटायर रीजन हो। तो हर लिहाज से ये जो इसराइल है तो हर लिहाज से गैर शरई मुल्क है, गैर कानूनी मुल्क है। जो उन्होंने गजा में किया है, जो फ़लस्तीन के साथ किया है, जो उन्होंने बाकी जो जितने ममालिक हैं रीजन के उनके साथ जो किया है, उन्होंने जो कत्ल आम किया, नस्ल कुशी की है, और अब ईरान के ऊपर बिला जवाब उन्होंने जो हमला किया है, ये दुनिया के मुनाफिक तरीन और सबसे ख़तरनाक मुल्क बन चुका है। और इसके पीछे अमेरिका का हाथ है, 200% अमेरिका की तरफ से सपोर्ट है। तो ये आलम इस्लाम के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ये कोई एक मुसलमान मुल्क जो है इस चैलेंज को निभा नहीं सकेगा, इसको कंट्रोल नहीं कर सकेगा। ये बिल्कुल ज़रूरी है मुसलमान ममालिक के लिए कि वो यकजा हो। और वो आप सही कह रहे हैं कि अपने रीजन में देख लें, ऑब्वियसली फ़लस्तीन है, लेबनान है, सीरिया है, नाउ ईरान, तो व्हाट्स स्टॉपिंग देम टू कम आफ्टर एनी अदर इस्लामिक कंट्री? यू आर एब्सोल्युटली राइट। जनरल कल को ये पाकिस्तान के पे आएंगे। बिल्कुल ठीक है, पाकिस्तान से वैसे उनको प्रॉब्लम है क्योंकि वाहिद इस्लामिक मुल्क है जो न्यूक्लियर पावर है। नहीं, उनका प्रॉब्लम ये है कि किसी मुस्लिम ममालिक के न्यूक्लियर वेपन्स नहीं होने चाहिए। कहते सरेआम कहते नहीं है, लेकिन ये बहुत वाज़ेह है कि ये इनका प्रोग्राम है। अब ईरान के साथ अगर ये प्रोग्राम सक्सेसफुल होता है, नेक्स्ट स्टेप पाकिस्तान। ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं जनरल साहब। मुझे बताइए, ये ऑब्वियसली ये जो बार बार बयानात आते रहे कि ईरान को हम न्यूक्लियर ताकत जो है वो नहीं बनने देंगे, हमारे हमले उस वक्त तक जारी रहेंगे जब हम अस्करी तौर पे तबाह नहीं कर देते ईरान को। और अब ये जो इस वक्त अटैक हुआ है, व्हाट्स योर असेसमेंट ऑफ दिस अटैक, द टाइमिंग स्पेशली? क्या वाकई ईरान बहुत करीब पहुंच चुका था न्यूक्लियर ताकत बनने के कि उनको ये हमला इजराइल को करना पड़ा? ऑब्वियसली उनके पास इंफॉर्मेशन होगी मोसाद को लेके। आज देख लीजिए कितने अखबारों के तज्जिए आ रहे हैं, इजरायली और अमेरिकन लिख रहे हैं कि मोसाद की कितनी एक डीप पेनिट्रेशन ईरान के अंदर मौजूद थी। देखिए, JCPOA जिसका जिक्र एम्बेसडर साहब ने किया, उसमें 2015 में ईरान को इजाज़त मिली थी कि वो यूरेनियम को 3.7% तक वो उसको आगे वो कर सकता है। और अभी IAEA ने बताया है कि उसने तकरीबन इन्वेस्टमेंट 60% कर ली है। अब तक ये वेपन ग्रेड्स की नहीं है क्योंकि उसके लिए 90% चाहिए। एंड इट इज नॉट दैट सिंपल कि आप यूरेनियम को या प्लूटोनियम को इनरिच करें और आप एक न्यूक्लियर पावर बनते हैं। इसमें बहुत सारी स्टेप्स इन्वॉल्व होती हैं। आपको तो कपल करना पड़ता है। पहले तो एक इनरिच यूरेनियम को आपने उसको वेपन ग्रेड का बना के और उसके बाद फिर मिसाइल्स के साथ या एयरक्राफ्ट के साथ या सबमरीन के साथ कपल करना पड़ता है, जो कि एक बहुत लंबा प्रोसेस है। और मैं समझता हूं कि ईरान के पास अभी ये कैपेबिलिटी नहीं है। लेकिन इजराइल और अमेरिका कह रहा है कि उसके पास ये कैपेबिलिटी अभी चंद दिनों की बात है, उसको एक्वायर कर लेगा। जाहिर बात है कि ये तो उनकी अमेरिका और इजराइल की एक डिक्लेयर्ड पॉलिसी थी कि ईरान को वो न्यूक्लियर पावर नहीं बनने देंगे। मैं भी आता हूँ, देखें, एस्केलेशन अगर बढ़ती है तो उसके असरात जो है वो सारे खित्ते के ऊपर होंगे। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इसका ऐलान भी किया है, फॉरेन ऑफिस ने भी इसका जिक्र किया है। लेकिन मैं इसके असरात पाकिस्तान के ऊपर उसका जिक्र करना चाहूंगा। जी जी फरमाइए। पहली बात तो ये है कि देखिए, ईरान हमारा नेबर है और नतान्स का जो उनका जो न्यूक्लियर सिस्टम है, जो फैसिलिटी है, उसके ऊपर इजराइल ने कंसंट्रेट किया है। और अभी तक IAEA ने यह कहा है कि वहां से किसी किस्म की रेडिएशन का इखराज नहीं हुआ है। लेकिन अगर इजराइल और हमले करेगा और न सिर्फ इसके ऊपर बल्कि बूशहर के ऊपर, तो ये खतरा हमेशा से रहेगा। और ये जो रेडिएशन है वो ईरान के तमाम
जो नेबरिंग कंट्रीज हैं वहां पे फैल सकती है। आपने इसका जिक्र किया कि जी कन्वेंशनल वेपन से क्या अंडरग्राउंड जो फैसिलिटी है डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, तो मैं समझता हूँ कि उसको डिस्ट्रॉय करना बहुत मुश्किल है जी। लेकिन उसको डिले जरूर किया जा सकता है। सही। आपने इस बात का भी जिक्र किया कि क्या इजराइल या अमेरिकन जो है वो कोई स्पेसिफिक टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन से इसको नाकाम कर सकते हैं। मैं समझता हूँ वो कर सकते हैं, लेकिन वो करेंगे नहीं, इसलिए कि उसमें लाखों अफराद जो है वो अपनी जानें गंवा देंगे और इजराइल ईरान के जितने भी नेबरिंग कंट्रीज हैं वहां पे रेडिएशन फैल सकती है, कभी भी वो करेंगे नहीं। मैं वापस आता हूँ पाकिस्तान के ऊपर। आपने देखा होगा कि देखिए पेट्रोल जो है 12% अभी महंगा हो गया और उसका हमारी मईशत के ऊपर असर होगा। इसको गवर्नमेंट आई एम श्योर जरूर देखी होगी। फॉरेन ऑफिस ने 24/7 क्राइसिस मैनेजमेंट जो है ऑर्गेनाइजेशन कायम कर दिया है, जो कि एक राइट डिसीजन है। और उन्होंने एक एडवाइजरी भी इशू की है कि जो पाकिस्तान के ज़ायरीन हैं जो कि ईरान में गए हैं या फिर वो दूसरे ममालिक में गए हैं, पर्टिकुलरली बगदाद में अगर गए हैं, बिल्कुल, तो ऑब्वियसली उनकी सिक्योरिटी का जो है हमें उसका कंसर्न होगा। अगर एस्केलेशन बहुत ज्यादा बढ़ती है तो जो ईरानियन पॉपुलेशन है पर्टिकुलरली साउथ में वो जो है पाकिस्तान के करीब आ सकती है। कुछ लोग जो है पाकिस्तान के बॉर्डर को क्रॉस भी कर सकते हैं और इसी एफर्ट में जो पाकिस्तान के दुश्मन है वहां पे आपको पता है कि ये जो BLA वाले हैं कुछ पोर्शन वहां पे सिस्तान बलोचिस्तान में वो मौजूद है, पाकिस्तान के अंदर क्रॉस करने की कोशिश करते हैं। तो हमें अपनी बॉर्डर विजिलेंस बनानी होगी, उसको मजीद बेहतर करने होगा और हमें ईरान को अगर जरूरत हुई तो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस बिल्कुल तैयार होना होगा और ये ना सिर्फ मेडिकल असिस्टेंस होगी बल्कि और अगर उनकी कोई जरूरत है तो मेरे ख्याल में इसके ऊपर तैयारी करनी होगी। सही। तो ये इम्प्लीकेशंस हैं इसके, ऑब्वियसली पाकिस्तान को क्या करना होगा और पाकिस्तान के लिए आगे चीज़ें क्या हो सकती हैं उसका आपने जिक्र किया। मैं वापस भी आती हूँ इस पर, बट लेट मी ऐड डॉक्टर कमर शीमा एज वेल। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जब हम देखते हैं कि मज़ीद क्या हो सकता है, अमेरिका ने और ख़ास तौर से इजराइल ने खुद कह दिया है कि जी अभी हम रुकेंगे नहीं, और प्रेसिडेंट ट्रंप का जो मैंने ट्वीट बताया उसमें उन्होंने कह दिया है कि there is more to come, a lot more, and today is day 61. Now they have perhaps a second chance. So क्या second chance है, वो क्या मौका है जो इस वक्त दिया जा रहा है ईरान को? What do they want from Iran because they are already on negotiating table? बिल्कुल सही कह रही हैं। देखिए पहली बात तो ये है कि आपको समझना होगा कि पिछले 2-3 सालों के अंदर वो जंग जो इजराइल के अंदर या इजराइल के बॉर्डर्स पे थी, जो ईरान ने थ्रू प्रॉक्सीज या मज़ाहमती ग्रुपों की शुरू की थी, वो मज़ाहमती ग्रुप भी कमज़ोर हो गए और वो जंग जो है इवन सीरिया जैसा मुल्क जो इम्पोर्टेंट था वो भी ईरान के हाथ से चला गया और अब वो जंग ईरान के अंदर आ गई है। सो ये एक बहुत बड़ी शिफ्ट है जो पिछले ख़ास तौर पे जो 7 अक्टूबर का जो हमास ने इजराइल पे हमला किया था उसके बाद इजराइल इन चीज़ों को इस मुकाम पे ले आया। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जैसे आप कह रही हैं कि क्या अमेरिका कर सकता है। देखें लास्ट टाइम अमेरिकी सदर जब प्रेसिडेंट ट्रंप पावर में थे तो कासम सुलेमानी को अटैक किया, असैसिनेट किया। अभी आप देखें कि इस्माइल हानिया को IRGC के कंपाउंड में अटैक हुआ। फिर आप देखें कि आज जब जंग शुरू हुई तो पहले कुछ मिनट्स के अंदर ही ईरान की टॉप मिलिट्री लीडरशिप जो है वो एलिमिनेट कर दी। तो कितना ज्यादा इजराइल जो है वो पेनिट्रेट कर चुका है, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि हमने तेहरान के इर्द गिर्द एक ड्रोन बेस भी बनाई हुई थी जो हमने गाड़ियों को जो वहां पे किया। सो ईरान का जो सिक्योरिटी अपरेटस है वो बहुत हद तक एक शैलो नजर आया है और ये एक नहीं, दो नहीं, अच्छा वैसे आई एम सॉरी टू इंटरप्ट बट इसी पे आ जाइए क्योंकि आज बहुत ज्यादा लोगों के खास तौर से पाकिस्तान के अंदर ये कंसर्न रहा कि ईरान ने तो वो अक्टूबर में हमने देखे वो मिसाइल्स थे, उस वक्त भी ऑब्वियसली इजराइल का तो खैर कुछ नहीं बिगड़ा,
بٹ ابھی بھی جو ریٹیلیشن آنی چاہیے تھی, جہاں پہ 200 اسرائیلی فائٹر جیٹس جو آپ کے 100 جگہوں کو نشانہ بنا رہے ہیں, وہاں پہ بھی آپ نے کیا کیا؟ اگر وہ 100 ڈرونز ہیں جو کہ اسرائیل سے باہر ہی بہت دور ہی انٹرسیپٹ ہو گئے تھے, تو کیوں اسرائیل کے یہ ریٹیلیشن میں کیوں نہیں ایران کچھ کر سکا اتنا؟ دیکھیں ابھی تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ مارننگ میں ہے, لاس ہے, ملٹری چیف جو ہے وہ ان کی اساسینیشن ہو گئی, تو ایک بڑی تبدیلی ہے. لیٹ می ریفریز مائی کوسچن, روک کیوں نہیں سکا ان حملوں کو؟ دیکھیں ایران کے پاس, میرا خیال ہے ایران کے پاس جو کچھ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے یہاں تو لوکل ہے, یہاں اسرائیل نے کویسٹ 300 انہیں دیا ہے جو آؤٹ ڈیٹڈ سسٹم ہے, تو ظاہری بات ہے اس کو روکنا ایران کی وہ کیپیسٹی نہیں ہے جو کہ اسرائیل کے پاس ہے. ایک تو پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ ایران شاید ایکسپیکٹ کر بھی رہا ہوگا کہ یہ حالات بن سکتے ہیں, تو ظاہری بات ہے جو ٹیکنالوجیکل اپارتھائڈ ہے, ایکسیس نہیں ہے, ایجوکیشن کی وہ ایکسیس نہیں ہے, ٹیکنالوجی R&D جس طرح اسرائیل کر سکتا ہے, فرسٹ ہینڈ چیزیں مل جاتی ہیں. رشیا بہت قریب ہونے کے باوجود ایران کو کچھ ایسے ملٹری ہارڈ ویئر نہیں دے سکا جو کہ بڑا قریبی سمجھا جاتا ہے. چائنا قریب ہونے کے باوجود اس طرح ملٹری ہارڈ ویئر نہیں دے سکا. سو ایران کے پرابلمز ہیں جو اس کے اوپر سینکشنز ہیں, جو کرپلنگ سینکشنز انہیں کہا جاتا ہے, اس کی وجہ سے ایران کی مینوربلٹی, بزنس کرنا, اس کے ساتھ انگیج کرنا ایک انتہائی مشکل کام ہے, اور کوئی ملک بھی امریکہ کے سینکشنز کو رسک نہیں لینا چاہتا. اور ایران کی اپنی جو انٹرنل انڈیجنس کیپیبلٹی ہے وہ اس لیول کی نظر نہیں آ رہی. دوسرا یہ ہے کہ ایران کیا کرے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہے جو پچھلے مہینے 10 مئی کو پاکستان نے ڈیٹرنس ریسٹور کی, ہم نے جو 5-6 گھنٹے میزائل فائر کیے تو انڈیا کو ٹیبل پہ آ کے بیٹھنا پڑا اور سیز فائر کرنا پڑا. اب ایران کے پاس یہ چوائس ہے کہ کیا ایران اس طرح کا سیز فائر اسرائیل سے لے سکتا ہے. کوئی ملک ایران کا سیز فائر نہیں کرائے گا اگر ایران نے اپنی کیپیبلٹی شو نہ کی. اگر ایران نے اس لیول پہ ریٹیلیٹ نہ کیا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی یہ محسوس کرے کہ جنگ بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گی, تو کوئی بھی میرا خیال ہے کہ اس میں سیریس نہیں ہوگا. اور وہ لوگ دیکھیں گے اب ایران نے اپنی کریڈیبلٹی بنانی ہے ان فرنٹ آف اٹس پراکسیز, مزاحمتی گروپوں کے, عرب ورلڈ کے ساتھ بھی, GCC اور ود ان ایران, اور اوور آل مسلم ورلڈ کہ ایران کیا کر رہا ہے. سو میرا خیال ہے کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ اسرائیل کو سیز فائر کے لیے مجبور نہیں کر سکتے. آپ نے کہا کہ ایران کو اپنی کریڈیبلٹی بنانی پڑے گی اور اپنی پاور جو ہے وہ دکھانی پڑے گی. لیٹ می گو فار اے بریک سے واپس آئیں گے تو ذرا اس پہ بات کرتے ہیں کہ ایران کے پاس آپشنز ہیں کیا اور ایران اس وقت کر کیا سکتا ہے. رائٹ آفٹر دی شارٹ بریک. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ایران کیا کر سکتا ہے, ایران کو کریڈیبلٹی اپنی اس وقت ثابت کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا. امبیسڈر صاحب, جو اس کے ملٹری پہلو ہیں, ملیٹریلی کیا کر سکتا ہے ایران, وہ میں جنرل صاحب سے پوچھ لوں گی. آپ مجھے بتائیے گا سفارتی طور پہ بھی. ایک طرف تو بار بار یہ چند ممالک کا نام لے کے بات کی جاتی ہے کہ جی ایران کو بہت سپورٹ حاصل ہے, روس کی بھی, ساتھ ہی ساتھ چائنا کی بھی بہت زیادہ وہاں پہ انویسٹمنٹ ہے, پھر نارتھ کوریا جو ہے وہ جو مسل ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہے اس کی بھی حمایت حاصل ہے, اس کے ساتھ بھی بڑے قریبی مراسم ہیں. تو کیا یہاں پہ کوئی نیا بلاک بن سکتا ہے یا ہمارے اسلامی ممالک اس حملے کے بعد ایران کی کوئی مدد کر سکتے ہیں؟ کیا کوشش ہو سکتی ہے سفارتی طور پہ؟ امبیسڈر صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آئی تھنک ان کو میری آواز نہیں جا رہی ہے. جنرل صاحب یہ فرمائیے گا, یہ جو میں کہہ رہی تھی کہ چلیں جو اس کے عسکری پہلو ہیں اس پہ آپ روشنی ڈال دیجئے کہ ایران کیا کر سکتا ہے. جب ہم بار بار ریٹیلیشن کی بات کرتے ہیں اس میں اوبیسلی اپنی پراکسیز کا استعمال کر سکتا ہے ریجن کے اندر, بٹ حزب اللہ پہلے سے زیادہ کمزور ہو چکا ہے. ہوتھیز جو ہیں وہ فائٹ کر رہے ہیں, مسلز اور ڈرونز جو ہیں وہ ایران استعمال کرتا رہا ہے, ابھی بھی اس کے پاس ایک آپشن موجود ہے. پھر وہ اپنی نیوی بار بار کہا جاتا ہے کہ جی گلف کنٹریز کے اندر, پرشین گلف میں, گلف آف عمان میں استعمال کر سکتا ہے. اس کے علاوہ کیا کر سکتا ہے ایران آپ کی نظر میں؟ پہلے جو آپ نے سوال امبیسڈر صاحب سے کیا تھوڑا سا اس کے اوپر میں اپنے جی ضرور دے دوں کہ دیکھیں جہاں تک ایران اور چائنا کا تعلق ہے, آبویسلی ان کے ایران رشیا کا آپس میں بہت اچھے تعلقات ہیں. ایران کہ اگر یہ مسئلہ یو سیکورٹی کاؤنسل میں جاتا ہے تو وہ ان کو ضرور جو ہے وہ ان کو سپورٹ کریں گے. اس میں OIC کا بھی ایک بہت سگنیفیکنٹ رول ہے. انفارچونیٹلی
اس کے اوپر OIC ڈیوائیڈڈ ہے، اس لیے کہ مڈل ایسٹ کے بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ ایران ایک نیوکلیئر پاور بنے، بالکل، تو وہاں پہ یہ مشکلات آ سکتی ہیں۔ اچھا، ایک بات پہلے کی گئی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر بھی کہا جا رہا ہے کہ جی شاید اسرائیل جو ہے وہ کوشش کرے کہ پاکستان کے نیوکلیئر جو سائٹس ہیں ان کو ٹارگٹ کرے۔ ایسا بالکل نہیں ہے، 1984 نہیں ہے۔ کوشش کی تھی کہ انڈیا کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان میں کہوٹا کے اوپر حملہ کرے، لیکن وہ انفارمیشن جو ہے ایسی انفارمیشن ہے کہ یہ آپ چھپا نہیں سکتے، وہ امیڈیٹلی جو ہے ہمیں معلوم ہو گیا تھا، اور ہمارا ایک بڑا ہی ایک کریڈیبل ڈیٹرنس ابھی موجود ہے۔ ہمارے پاس ایئر ڈیفنس بھی ہے، ہمارے پاس کاؤنٹر ایئر آپریشن بھی ہے، ہمارے میزائل کی رینج ساری دنیا کو معلوم ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی آپ کی بات بالکل درست ہے۔ پاکستان آپ نے جیسے کہا کہ ملیٹریلی آبویسلی اسٹرانگ ہے، بٹ ہم نے ریجن میں دیگر اسلامی ممالک کا جو حال اسرائیل نے کیا ہے وہ دیکھا ہے۔ سو واٹس اسٹاپنگ اسرائیل ٹو کمنگ آفٹر دوز کنٹریز؟ ہم اکٹھے کیوں نہیں ہو پا رہے؟ ہاں جی، دیکھو دس از انفارچونیٹ، اور میرے خیال میں یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کے اوپر جو ہے یونٹی ہونا چاہیے OIC میں، اور اس میں قصور اس بات کا بھی ہے کہ جو آرگنائزیشن ہے OIC کی، وہاں پہ تمام جو مسائل ہیں UN سیکورٹی کاؤنسل کی طرح وہ میجارٹی ڈیسیجن کے اوپر نہیں ہوتے ہیں، وہ یونانیمٹی کے اوپر بیس کر رہے ہیں۔ تو اس کو چینج ہونا چاہیے، اور یہ ایک ڈیموکریٹک طریقہ وہاں پہ ہونا چاہیے کہ اگر میجارٹی کی وہ ڈیسیجن ہوتا ہے تو اس کو ماننے کی ضرورت ہے۔ واپس آپ نے سوال کیا کہ ایران کیا کر سکتا ہے، جی اس کے پاس لانگ رینج میزائلز ہیں جو کہ اسرائیل تک پہنچ سکتے ہیں، اور وہ کافی اسٹرانگ ہے۔ اس میں اس کو چائنا کی طرف سے بھی، رشیا کی طرف سے بھی مدد ملتی رہی ہے، اور شاید وہ استعمال کرے گا۔ اس نے استعمال کیے بھی ہیں جب یونائٹڈ اسٹیٹس نے اسرائیل کے اوپر ماضی میں حملہ کیا تھا، تو وہ یہ کر سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ ان کے بہت سارے حمایتی ہیں، نہ صرف مڈل ایسٹ میں بلکہ ساری دنیا میں ہے، وہ ان کو استعمال کر سکتا ہے۔ وہ اسرائیلی ایمبیسیز کو ٹارگٹ کر سکتا ہے، انکلوڈنگ US جو ان کے انٹرسٹ ہے، اس لیے امریکہ نے ان کو خبردار کیا ہے کہ وہ ان کو ٹارگٹ نہ کریں، لیکن ایز اے لاسٹ ریزورٹ وہ ان کو بھی ٹارگٹ کر سکتا ہے انڈائریکٹلی یونائٹڈ اسٹیٹس کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے کہ وہ اسرائیل کو روکے، کیونکہ ابھی جو ایران کا ایک ویک پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی اپروول سے، اس کی پرمیشن سے اس نے یہ حملہ کیا ہے، تو وہ US انٹرسٹ کو ٹارگٹ کر سکتا ہے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر زیادہ ایسکلیشن ہوگی، جو کہ پورے جو ریجنل پیس اور سیکیورٹی کے لیے ہے، یہ میرے خیال میں ایک بہت ہی سیریس قسم کی بات ہوگی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ امبیسڈر صاحب بھی واپس آ گئے۔ امبیسڈر صاحب، میں نے آپ سے پہلے سوال کرنے کی کوشش کی تھی، بٹ obviously you couldn't hear me۔ میں اب مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آ کے میں سوال رکھتی ہوں رائٹ آفٹر دس شارٹ بریک۔ اسٹے ٹیونڈ۔ ویلکم بیک ٹو سنو ٹونائٹ ود سعدیہ افضال۔ ہم جو بات کر رہے ہیں کہ آج سب سے بڑی خبر obviously اسرائیل کا ایران پر حملہ ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ وہ جواب دے گا، ریٹیلیٹ کرے گا۔ سرخ جھنڈا جو ہے لہرا دیا گیا ہے، جو کہ بدلہ لینے کے لیے لہرایا جاتا ہے، ریٹیلیٹ کرنے کے لیے، ریونج لینے کے لیے۔ اور ہم آپشنز پہ بات کر رہے تھے، لیکن ابھی تک جو ایران نے جو دعویٰ کیا تھا اسرائیل کے حوالے سے کہ اگر اسرائیل نے یہ کیا، ابھی جنرل صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ ان کے پاس obviously لانگ رینج میسلز موجود ہیں جو اسرائیل کو ڈائریکٹ نشانہ بنا سکتے ہیں، لیکن اس کا استعمال اس وقت بھی سوال ہوا تھا، اکتوبر میں بھی نہیں کیا گیا تھا، اور ابھی بھی ایز سچ نہیں ہوا ریٹیلیشن کے وقت۔ اور اس سے بھی بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ حملے رک کیوں نہ سکے، خاص طور سے انٹیلیجنس کی کتنی ناکامی ہے، کیونکہ دیکھیں اسرائیل نے تمام جو اہم آپ کی ٹاپ ملٹری لیڈرشپ تھی اس کو نشانہ بنا دیا، آپ کے ٹاپ سائنٹسٹ کو نشانہ بنایا، اور ان کی جو ایجنسی ہے ایرانی انٹیلیجنس، وہ بر وقت یہ خطرہ کیوں بھانپ نہیں سکے، کیوں انہوں نے اپنی لیڈرشپ کو انڈر گراؤنڈ نہیں کیا۔ اور اگین بات وہی آتی ہے کہ ایران کے اندر موساد آپ کو بہت حد تک نظر آتی ہے، اس کی پریزنس نظر آتی ہے، ڈیپ پینیٹریشن ہے، ہر ادارے کے اندر کہا جاتا ہے کہ جی ہے۔ اور مت بھولیے IRGC کے ہیڈ کوارٹر کے اندر اسماعیل ہنیے کی شہادت ہوئی تھی۔
میں واپس آتی ہوں اسی سوال پہ جو سفارتی کوششوں کا ذکر تھا. انفارچونیٹلی امبیسڈر صاحب تو نہیں ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے گا کہ یہ جو ان 3-4 ممالک کو دیکھ کے ایک نئے عالمی بلاک کی بات کی جاتی ہے, کیا پاسبلٹی ہے ایران, چائنا, رشیا, نارتھ کوریا, جن کے تمام کے آپس میں بڑے اچھے مراسم ہیں؟ دیکھیں یہ باتیں اس حد تک تو اچھی لگتی ہیں کہ یہ تمام ویسٹ اینٹی ویسٹ یا ویسٹ کے سے ان کی کوئی مطابقت نہیں بنتی, لیکن یہ کہنا کہ کوئی بلاک بنے گا مجھے نہیں لگتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ 2 فورم ہیں آپ کے سامنے, ایک برکس اور ایک ایس سی او, اور دونوں ہی ایک نان ویسٹرن فورم انہیں کہا جاتا ہے, اور دونوں کی کوئی خاص ایسی کوشش نہیں ہے کہ وہ امیڈیٹلی کچھ چاہتے ہیں, اور نہ ہی وہ کوئی اس طرح کی پوزیشن میں ہے کہ وہ یہ کہہ سکیں کہ ہم ایک اینٹی ویسٹ بلاک بنا رہے ہیں. فار ایگزامپل ایون یہ جو ڈسکشن اکثر ہوتی ہے گلوبل ساؤتھ کی, تو اس میں دیکھیں چائنا بینگ اے ممبر آف دا گلوبل ساؤتھ کوئی لمبی چوڑی کوشش نہیں کرتا, ڈپلومیٹک ایفرٹ نہیں کرتا, پولیٹیکل ایفرٹ نہیں کرتا, وہ صرف اپنے اکنامک انٹرسٹ پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں. سو مجھے نہیں لگتا یہ کوئی ایسا بلاک یا ایسی سچویشن بنتی ہوئی نظر آئے. ہاں ایز فار ایز ڈسکشن کے حوالے سے بات کرنے کی حد تک کہا جائے, ورنہ اس وقت ایران جس مشکل میں ہے, اسرائیل, چائنا اور رشیا بہت کچھ کر سکتے ہیں. رشیا تو خیر خود اپنے مسئلوں میں پھنسا ہوا ہے, وہ تو اپنے لیے ویپنز پیدا کرے گا کہ وہ ایران کو دے گا اس جنگ میں, تو ایران کی کون سپورٹ کو آئے گا, کیونکہ ابھی تو ایون رشیا نے جو ویپنز انڈیا کو دینے تھے پچھلے 2-3 سال سے وہ نہیں دے سکے, کیونکہ وہ اپنی پروڈکشن کر رہے ہیں بیکاز وہ ایک ایکٹیو جنگ میں ہے. سو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا مشکل ٹائم ہے, اس میں صرف جنگ لڑنا نہیں ہے, اس میں سسٹین کرنا, مینٹین رہنا. اگر بیسکلی میں یہ بات کروں کہ ایران جو ہے وہ اس جنگ میں امریکہ اور اسرائیل کے خلاف اکیلا ہے, تو یہ غلط نہیں ہوگا. ابھی تک یہی گراؤنڈ ریالٹی. دیکھیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سا ملک بولتا ہے اور کس حد تک بولتا ہے. اگر ڈپلومیٹک سپورٹ دی جاتی ہے, ملٹری سپورٹ دی جاتی ہے, فائنینشیل سپورٹ دی جاتی ہے. دیکھیں ایران کی جو آئیڈینٹی ہے وہ ایز اے شیعہ اسٹیٹ جس انداز سے بیہیو کرتا ہے یا ایکٹ کرتا ہے, تو اس کا زیادہ جو لنک ہے وہ اس کے مزاحمتی گروپوں سے ہے, تو وہی اس کے مین اتحادی ہیں, اور وہ انہی کے ذریعے اپنے نیشنل سیکیورٹی جو آبجیکٹیوز ہیں مڈل ایسٹ میں یا باقی جو انہوں نے اچیو کرنے ہوتے ہیں. سو ایران کا کوئی خاص سیریا تھا, کمزور تھا, جیسا میں اسی لیے پوچھ رہا کیونکہ روایتی وہ مذمتی بیانات تو تمام ممالک ہی دے دیں گے, وہ تو ہر کوئی کر جاتا ہے ایسی سچویشن کے اندر, بٹ پریکٹیکلی کون آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, جیسے آپ نے کہا ملیٹریلی آپ کو کون سپورٹ کرتا ہے, فائنینشلی آپ کو کون سپورٹ کرتا ہے, دیٹ کاؤنٹس. مجھے جنرل صاحب لاسٹ کامنٹ اس پہ ذرا کر دیجیے گا. ہم یہ جو باقی اسلام, انہوں نے تو کہا کہ چلیں وہ شیعہ کنٹری, بٹ باقی اسلامی ممالک اس چیز سے اگر نکل کے کون شیعہ ہے کون سنی ہے, آپ اکٹھے نہیں ہو پا رہے, جس پہ ہم پہلے بات کر رہے تھے, بٹ اکٹھے ہونے کے چانسز بھی نظر نہیں آتے. ایک ہے کہ جی آپٹکس آپ کو کیا نظر آ رہے ہیں, وہ یہ ہیں کہ جناب پریزیڈنٹ ٹرمپ جب یو اے ای, سعودی عربیہ اور قطر کا دورہ کرتے ہیں تو ان کو بوئنگ جہاز گفٹ ملتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کس قسم کا ریسیپشن ملا ہے, تو کوئی ایکسپیکٹ بھی کر سکتا ہے کہ کبھی اکٹھے ہو پائیں گے؟ دیکھیں they say we should hope for the best, ٹھیک ہے, اور اس میں پاکستان جتنی کوشش ماضی میں بھی اس نے کی ہے, اور میرے خیال میں یہ کوشش کو جاری رکھنی چاہیے. میں بات کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں اسرائیل کے ایک اور بڑا سپورٹر جو ہے وہ انڈیا ہے, اور آپ نے دیکھا ہے کہ اس نے بلینز آف ڈالر کے انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کیے ہیں, اور جو ویپنز اینڈ اکوپمنٹ ہے وہ پاکستان کے خلاف بھی اس نے استعمال کیا ہے. ایران کو میرے خیال میں اس سے انڈیا سے بھی چوکندہ رہنا چاہیے, کیونکہ اسرائیل ضرور اس کی جو ہے وہ انڈیا وہ اس کو استعمال کرے گا, اور یہ اس میں کوئی ڈاؤٹ مجھے نہیں ہے. ساتھ ہمیں چوکندہ رہنا ہوگا کہ اگر یہاں پہ انٹرنل ریئیکشنز ہوتے ہیں, ماضی میں بھی اس طرح ہوئے ہیں کہ لوگوں نے پروسیشن نکالے ہیں, اور سم ٹائم وہ پروسیشن جو ہے وہ وائلنٹ بھی ہو جاتا ہے. جی بالکل. تو گورنمنٹ کو آئی ایم شیور جو ہے نا اس کے لیے بھی تیار ہونا چاہیے کہ بڑے پیشنس کے ساتھ اس کو وہ ڈیل کرنے کی ضرورت ہے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہے کہ ریڈ زون کی طرف اگر کوئی خطرہ ہوتا ہے تو اس کو بھی روکا جا سکے. ٹھیک ہے, آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ آپ کو نظر رکھنی ہے اس وقت انڈیا پہ بھی, آپ کے ہمسائے پہ بھی, کیونکہ انڈیا اوبیسلی اسرائیل کی سپورٹ کرتا ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو کہ بینجامن نیتن یاہو کی اور نریندر مودی کی جو پلے بک ہے وہ ایگزیکٹلی سیم ہی ہے.
Thank you very much, General Raza Muhammad Khan, Dr. Qamar Cheema and Ashraf Qazi for joining us. Thank you so much for watching. Khuda Hafiz.